हेलो एंड वेरी वार्म वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बिलाल औज़ी। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया के स्टूडेंट वीज़ा के बारे में कि आप कैसे ऑस्ट्रेलिया का स्टूडेंट वीज़ा हासिल कर सकते हैं और वीज़ा अप्लाई करने से पहले आपको कौन सी चीज़ें अपने दिमाग में रखनी चाहिए ताकि जब आप अपनी स्टडी कंप्लीट करके पीआर के लिए अप्लाई करें तो आपको आसानी हो, आपको मसाइल का सामना ना करना पड़े। तो मज़ीद आगे बढ़ने से पहले मेरी आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और प्लीज़ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको नोटिफाई हो सकें। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। तो चलें अब वीडियो को बाकायदा स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों से एक सवाल करना चाहूँगा कि आप ऑस्ट्रेलिया स्टडी करने के लिए क्यों जाना चाहते हैं। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि अगर तो आप सिर्फ तालीम के लिए या स्टडी के लिए जाना चाहते हैं फिर तो आप कोई सा भी कोर्स सेलेक्ट कर लें, कहीं भी चले जाएं ऑस्ट्रेलिया में तो आप स्टडी कंप्लीट कर सकेंगे। लेकिन अगर आप परमानेंट रेजिडेंसी या ऑस्ट्रेलिया की इमिग्रेशन हासिल करने के लिए ऑस्ट्रेलिया जाना चाहते हैं तो आपको अपने माइंड में रखना चाहिए कि दो चीज़ें बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं इसके लिए। सबसे पहली है कि आप कोर्स कौन सा सिलेक्ट करते हैं और दूसरा कि आपकी ऑस्ट्रेलिया में डेस्टिनेशन क्या है या आप स्टडी किस प्रोविंस में और किस प्रोविंस में आप रह रहे हैं। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये इम्पॉर्टेंट क्यों है। आपको पता होना चाहिए कि ऑस्ट्रेलिया और दीगर तमाम डेवलप्ड कंट्रीज़ के इमिग्रेशन सिस्टम किस तरह काम करते हैं। तो ये कुछ इस तरह काम करते हैं कि इन कंट्रीज़ में जिन प्रोफेशनल्स की या जिन ऑक्यूपेशन से रिलेटेड वर्कर्स की कमी होती है उस कमी को पूरा करने के लिए ये इमिग्रेशन का इस्तेमाल करते हैं और लोगों को सिटीज़नशिप देते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया का इमिग्रेशन सिस्टम भी ठीक इसी तरह काम करता है। ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने उन तमाम ऑक्यूपेशंस जिनकी ऑस्ट्रेलिया में कमी है या वर्कर्स की कमी है उसकी एक लिस्ट तैयार की है जिसको SOL लिस्ट के नाम से जाना जाता है। ये लिस्ट ऑस्ट्रेलियन इमिग्रेशन की वेबसाइट पर मौजूद है। मैं इस लिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और प्लीज़ आप इसको चेक कर लीजिए क्योंकि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। आपने अपना जो भी कोर्स सेलेक्ट करना है वो इस लिस्ट में मौजूद होना चाहिए या उसका ऑक्यूपेशन इस लिस्ट में मौजूद होना चाहिए। वो इसलिए क्योंकि अपनी स्टडी कंप्लीट करने के बाद जब आप अपनी PR की एप्लीकेशन डालेंगे तो अगर आपका ऑक्यूपेशन इस लिस्ट में मौजूद है तब ही आपकी एक वैलिड PR की एप्लीकेशन डल सकेगी। अगर आपका ऑक्यूपेशन इस लिस्ट में मौजूद नहीं है तो आप PR के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आपको कंसिडर करना चाहिए ऑस्ट्रेलिया का स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई करने से पहले वो है कि आप ऑस्ट्रेलिया के किस सूबे और किस प्रोविंस में स्टडी कर रहे हैं और रह रहे हैं। ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि मैंने आपको अपनी पहली वीडियो में भी बताया था कि ऑस्ट्रेलिया एक बहुत बड़ा मुल्क है। इसकी ज़्यादातर आबादी बड़े सूबों और बड़े शहरों में रहती है। बड़े सूबे जिनमें विक्टोरिया, क्वींसलैंड और न्यू साउथ वेल्स शामिल हैं और बाकी तमाम सूबे छोटे सूबों में शुमार होते हैं। इसी तरह बड़े शहरों में विक्टोरिया में मेलबर्न है, न्यू साउथ वेल में सिडनी है, क्वींसलैंड में ब्रिस्बेन है, साउथ ऑस्ट्रेलिया में एडिलेड है और वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में पर्थ है। इन शहरों को छोड़कर इनके बाहर जो आबादी है उसको रीजनल ऑस्ट्रेलिया के नाम से बुलाया जाता है या रीजनल ऑस्ट्रेलिया के नाम से जाना जाता है ऑस्ट्रेलियन इमिग्रेशन के लिहाज से। तो अगर आपकी रिहाइश और यूनिवर्सिटी इन रीजनल एरियाज़ में है तो जब आप ऑस्ट्रेलिया की PR अप्लाई करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी मिलेंगे और इसके अलावा तमाम सूबों की एक प्रोविंशियल स्किल ऑक्यूपेशन लिस्ट भी है। तो जो लोग इन छोटे प्रोविंसेस में स्टडी करते हैं और रहते हैं तो इन प्रोविंसेस की गवर्नमेंट स्टूडेंट्स को स्पॉन्सर भी कर देती हैं। यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूँ कि जब आप ऑस्ट्रेलिया की PR अप्लाई करेंगे तो ऑस्ट्रेलिया का इमिग्रेशन सिस्टम पॉइंट बेस्ड इमिग्रेशन सिस्टम है। मतलब कि आपके पास एक सर्टेन पॉइंट होने चाहिए अपनी एप्लीकेशन डालने के लिए और
ایک ایک پوائنٹ میٹر کرتا ہے۔ اگر آپ آسٹریلیا کے ریجنل ایریاز میں رہ رہے ہیں اور وہاں پہ اسٹڈی کر رہے ہیں تو اس کے علیحدہ سے پوائنٹ آپ کو ملتے ہیں جو کہ بہت ہی امپورٹنٹ ہیں جب آپ کی PR کی اپلیکیشن لگے گی۔ اب آپ نے اپنا کورس بھی سلیکٹ کر لیا اور آپ نے ڈیسٹینیشن بھی سلیکٹ کر لی کہ آپ کون سے صوبے میں رہنا اور پڑھنا چاہیں گے۔ اس کے بعد نیکسٹ سٹیپ جو شروع ہوتا ہے وہ ہے آپ کی ویزا پروسیسنگ یا ویزا آپ اپلائی کرتے ہیں۔ اگر آپ آسٹریلیا اور آسٹریلیا کے امیگریشن سسٹم کے بارے میں اور معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پلیز میری ویڈیو ہاؤ ٹو گو آسٹریلیا کو بھی چیک کریں، اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، تو پلیز اس کو بھی چیک کر لیں۔ تو سب سے پہلی ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ کے پاس ایک انگلش لینگویج ٹیسٹ ہونا چاہیے۔ آسٹریلیا تمام ہی بڑے ٹیسٹوں کو قبول کرتا ہے جن میں IELTS ہے، TOEFL ہے اور PTE ہے۔ تو اگر ان میں سے کوئی بھی آپ کے پاس موجود ہے اور آپ کے پاس منیمم 5 بینڈ سے اوپر ہیں تو آپ ایلیجبل ہیں ویزا اپلائی کرنے کے لیے۔ یہ ریکوائرمنٹ امیگریشن کی نہیں ہے، یہ ریکوائرمنٹ ہوگی آپ کی یونیورسٹی یا کالج کی۔ کچھ کیسز میں امیگریشن بھی آپ کو کہہ سکتی ہے کہ آپ اپنا ٹیسٹ پرووائڈ کریں اگر آپ کی یونیورسٹی یا کالج نہیں کہہ رہا۔ دوسری مین ریکوائرمنٹ جو ہے وہ ہے آپ کی فنڈز کی۔ تو آپ کے پاس اپنی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ ہونی چاہیے، بینک اسٹیٹمنٹ جس کو کہتے ہیں، یا آپ کے پاس ایک لون لیٹر ہونا چاہیے بینک سے اپروو۔ یہ لون لیٹر یا یہ بینک اسٹیٹمنٹ ایسی ہونی چاہیے جس کو ویریفائی کر سکیں آسٹریلین ایمبیسی والے، کیونکہ وہ ویریفائی کرتے ہیں۔ ایک اور چیز، اگر آپ اسٹوڈنٹ ویزا اپلائی کر رہے ہیں اور آپ کا اسٹڈی گیپ ہے، 1-2 سال کا گیپ تو آپ کور کر سکتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ کا گیپ ہے تو آپ کے پاس ایک ریزنیبل اس کی ایکسپلینیشن ہونی چاہیے کہ اس عرصہ میں آپ نے کیا کیا۔ اگر آپ جاب کر رہے تھے تو آپ کے پاس ایک ایکسپیرینس لیٹر ہونا چاہیے اس ٹائم کا، اور اگر آپ بیمار تھے تو آپ کے پاس میڈیکل سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے۔ بہرحال آپ کے پاس ایک ریزن ہونی چاہیے کہ آپ اس عرصہ میں کیا کر رہے تھے۔ جن لوگوں کا زیادہ گیپ ہوتا ہے اور ان کے پاس ایک معقول ریزن نہیں ہوتی تو ان کا ویزا اکثر ریفیوز ہو جاتا ہے۔ ایک اور ٹپ جو میں آپ لوگوں کو دینا چاہوں گا وہ ہے کہ ویزا اپلائی کرنے کے لیے آپ اپنی ریسرچ کریں پہلے۔ آسٹریلین امیگریشن کی ویب سائٹ پر آپ جائیں جو کہ www.imi.gov ہے، آپ اس کو چیک کریں۔ اس پر تمام وہ معلومات موجود ہیں جو میں نے آپ کو دیں، اور بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ چیزیں آپ کو ملیں گی وہاں، تو پلیز اس کی ریسرچ کریں۔ بغیر ریسرچ کے ویزا اپلائی نہ کریں کیونکہ یہ بہت ہی کمپلیکیٹڈ پروسیس ہے اور آپ اپنے پیسے ضائع نہیں کرنا چاہیں گے۔ ریسرچ کے بعد میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ اپنا ویزا خود اپلائی نہ کریں، کسی ریپیوٹڈ کنسلٹنٹ کو ہائر کریں، جیسا کہ پاکستان میں AEO ہے جن کو آسٹریلین ایجوکیشن آفس کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ آپ ان کو اپروچ کریں، ان کی کنسلٹنسی فیس اتنی زیادہ نہیں ہے، لیکن اگر آپ ان کو ہائر کریں گے تو آپ کو ویزا گرانٹ کے چانسز بڑھ جائیں گے۔ آسٹریلیا کے اسٹوڈنٹ ویزا ہولڈرز کو کام بھی الاؤڈ ہے، جو کہ نارملی 20 گھنٹے ہوتا تھا، لیکن آج کل کووڈ کی وجہ سے انہوں نے اس لیمٹ کو ختم کر دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اپنے لیونگ ایکسپینسز، فوڈ ایکسپینسز اور حتیٰ کہ آپ اپنی ٹیوشن فیس بھی کام کر کے بنا سکتے ہیں وہاں پہ، جو کہ بہت زیادہ اسٹوڈنٹ کرتے ہیں، آلموسٹ ایوری ون ڈز اٹ۔ تو یہ تھی کچھ امپورٹنٹ انفارمیشن جو آپ کو اپنا اسٹوڈنٹ ویزا اپلائی کرنے سے پہلے کنسیڈر کرنا چاہیے۔ آنے والی ویڈیوز میں میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا آسٹریلیا کا لائف سٹائل، اور وہاں پر کون کون سے کام اسٹوڈنٹس کر سکتے ہیں یا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آسٹریلیا کا ڈرائیونگ لائسنس آپ کس طرح حاصل کر سکتے ہیں، اور امپورٹنٹ انفارمیشن جو میں آنے والی ویڈیوز میں شیئر کروں گا۔ تو پلیز میرے چینل کو فالو کرتے رہیں، اس کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں تک ویڈیوز کو شیئر کریں تاکہ کسی کا فائدہ ہو سکے۔ تھینک یو۔